अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। यस्सरनल कुरान नाम के साथ तफसीर का लेसन नंबर 4.61 है, यानी चौथे सूरे का लेसन नंबर 61 और थीम है सूरे निसा आयत 82। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अफला यतदब्बरूनल कुरान वलौ कान मिन इंदी गैरिल्लाहि लवजदू फीहि इख्तिलाफन कसीरा। वर्ड बाई वर्ड ट्रांसलेशन देखें। अफला माने हैं फिर क्या नहीं, डू नॉट। यतदब्बरून दाल बार से है, माने वो तदब्बुर करते हैं। दे पॉन्डर अल कुरान काफ रा अलिफ से है, माने कुरान द कुरान। वलौ और अगर, एंड इफ काना काफ वाव नून से है, माने होता। इट हैड बीन मिन से ऑफ। इंदी आइन नून दाल से है, माने पास। फ्रॉम गैरी गैन या रा से है, माने गैर सिवा अदर दैन। अल्लाही अलिफ लाम हा से, माने अल्लाह अल्लाह। लवजदू वाव जीम दाल से है, माने वो जरूर पाते। श्योरली दे वुड हैव फाउंड। फीही इसमें, इन इट। इख्तिलाफन खा लाम फा से है, माने इख्तिलाफ। कॉन्ट्राडिक्शन कसीरा काफ था रा से है, माने बहुत मच। फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन देखें उर्दू में। अफला यतदब्बरून अल कुरान, फिर क्या वो कुरान पर गौर नहीं करते। वलौ काना और अगर होता वो, मिन इंदी गैरिल्लाहि गैर अल्लाह के पास से, लवजदू फीही जरूर पाते उसमें, इख्तिलाफन कसीरा बहुत इख्तिलाफ। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। फिर क्या वो कुरान पर गौर नहीं करते, और अगर होता वो गैर अल्लाह के पास से, ज़रूर पाते उसमें बहुत इख्तिलाफ। फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन इंग्लिश में देखें। अफला यतदब्बरून अल कुरान, डू नॉट दे पॉन्डर ऑन द कुरान। वलौ काना एंड इफ इट हैड बीन, मिन इंदी गैरिल्लाहि फ्रॉम अदर देन अल्लाह, लवजदू फीही surely they would have found in it इख्तिलाफन कसीरा much contradiction। complete translation देखें। do not they ponder on the Quran, and if it had been from other than Allah, surely they would have found in it much contradiction। तफसीर आयत देखें। आयत का पहला हिस्सा है अफला यतदब्बरून अल कुरान, फिर क्या वो कुरान पर गौर नहीं करते। अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी किताब में इंसानों को गौर व तदब्बुर करने का हुक्म दिया है। चूँकि कुरान सारे इंसानों की हिदायत के लिए आया है, इसलिए अल्लाह ताला सारे इंसानों से मुखातिब हैं और इनवाइट करते हैं, उन्हें दावत देते हैं कि वो उसकी किताब पर गौर व फिक्र करें, गौर व तदब्बुर करें। यहाँ तदब्बुर से मुराद है किताब अल्लाह के माने में गौर व फिक्र, उसके इब्तिदाई नताइज और उसके ज़रूरी उमूर में गहरी नज़र से सोचना, यानी बहुत ही डीपली उसमें इन्वॉल्व होकर सोचना समझना कि किताब क्या कह रही है। क्योंकि अल्लाह ताला की किताब में तदब्बुर तमाम उलूम व मारिफ की कुंजी है, यानी अगर हम हकीकी मानों में उलूम हासिल करना चाहते हैं, इल्म हासिल करना चाहते हैं, तो तमाम उलूम जो हक़ पर मबनी हैं उनकी कुंजी अल्लाह की किताब ही है। हर भलाई उसी के ज़रिए से हासिल की जाती है और तमाम उलूम का दर्जा ब दर्जा हासिल करना इसी से किया जाता है। यानी यही वो सोर्स है जिससे तमाम उलूम के ब्रांचेस डिराइव होते हैं, बाहर आते हैं। तो तमाम उलूम के हासिल करने के लिए कुरान ही से इस्तिफादा करना ज़रूरी होता है। किताब अल्लाह ही से क़ल्ब ईमान का इजाफ़ा होता है और शजर ईमान जड़ पकड़ता है। यानी अगर हमारे ईमान में इजाफ़ा करना है तब भी यही किताब है जो हमारी मदद कर सकती है, बल्कि हमारे ईमान की जड़ को मजबूत करने वाली भी यही किताब है। किताब अल्लाह ही माबूद की मारिफत यानी पहचान अता करती है, यानी हमारा हकीकी माबूद कौन है उसकी पहचान हमको अता करती है। इस मारिफत से नवाजती है कि माबूद के सिफ़ात कमाल क्या हैं, यानी अल्लाह ताला के क्या सिफ़ात हैं, उनसे भी हमको यही किताब वाकिफ़ करती है। किताब अल्लाह इस रास्ते की शिनाख्त अता करती है जो माबूद तक पहुँचाता है। नेज़ इस रास्ते पर चलने वाले लोगों को अल्लाह की मारिफत से नवाजती है, यानी यह कुरान ही है जो हमको वो रास्ते बताती है जो अल्लाह तक हमको पहुँचाते हैं, बल्कि अल्लाह की पहचान भी इसी किताब से होती है और उन नेमतों का जिक्र करती है जो रब रहीम की खिदमत में हाजिर होने पर अता होंगी। किताब अल्लाह बंदे को
اس کے دشمن کی پہچان بھی عطا کرتی ہے، ایسا دشمن جو حقیقی دشمن ہے، اور ان راہوں کی نشاندہی کرتی ہے اور ان سے روکتی ہے جو انسان کو عذاب کی منزل تک پہنچاتی ہیں۔ یعنی یہ کتاب صرف ہم کو ہمارے معبود حقیقی کی پہچان نہیں کراتی، بلکہ ہمارے دشمن کون ہیں، وہ کن راستوں پر چلتے ہیں اور ان کے راستوں سے ہم کو کیسا بچنا چاہیے، یہ بھی کتابی ہم کو سجھاتی ہے، اور عذاب کی منزل سے ہم کو بچنے کے طریقے بھی یہی کتاب سکھاتی ہے۔ ان راہوں پر چلنے والے لوگوں کی شناخت عطا کرتی ہے، یعنی کون لوگ ہیں جو گناہوں کے راستے پر چل رہے ہیں، ان کی شناخت بھی اسی کتاب سے ہوتی ہے۔ نیز آگاہ کرتی ہے کہ گناہوں پر ان کے ساتھ کیا سلوک کیا جائے گا، یعنی گناہگار بندوں کا انجام کیا ہوگا، وہ بھی اسی کتاب سے ہم کو معلوم ہوتا ہے۔ بندہ مومن کتاب اللہ میں جتنا زیادہ غور و فکر کرے گا، اتنا ہی زیادہ اس کے علم و عمل اور بصیرت میں اضافہ ہوگا۔ یعنی قرآن ایک ایسی نورانی کتاب ہے جو علم کے نور سے ہم کو منور کر دیتی ہے اور ہم کو صحیح عمل کی طرف رہنمائی کرتی ہے اور ہماری بصیرت میں اضافہ کرتی ہے، یعنی ہماری انڈرسٹینڈنگ ایبلٹی میں اضافہ کرتی ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے کتاب اللہ میں تدبر و تفکر کا حکم اور اس کی ترغیب کئی بار دی ہے، یعنی ایک بار نہیں بلکہ قرآن میں متعدد آیتیں ہیں جن میں اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو کتاب میں غور و فکر کی دعوت دی ہے، بلکہ ترغیب دی ہے، اور آگاہ فرمایا کہ قرآن عظیم کو نازل کرنے کا مقصد بھی یہی ہے، یعنی قرآن کو نازل کرنے کا مقصد بھی رہنمائی ہے، اور رہنمائی اسی وقت حاصل ہو سکتی ہے جب ہم اس میں غور و فکر کریں، جیسا کہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، کتاب انزلناہ الیک مبارک لیدبروا آیاتہ ویتذکر اولو الالباب، یہ کتاب ہم نے آپ کی طرف نازل کی جو بابرکت ہے تاکہ لوگ اس کی آیتوں میں تدبر کریں اور عقل مند اس سے نصیحت پکڑیں۔ یعنی اللہ تعالیٰ صاف الفاظ میں فرماتے ہیں کہ کتاب اول تو بابرکت ہے، اور اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ لوگ اس کی آیتوں میں تدبر کریں اور عقل رکھنے والے اس سے نصیحت پکڑیں، یعنی صرف تدبر ہی کرنا نہیں ہے بلکہ اس پر عمل کرنے کی نیت سے ہی ہم کو اس پر غور و فکر کرنا ہے۔ مزید اللہ تعالیٰ نے فرمایا افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها، پھر کیا نہیں یہ لوگ قرآن میں غور و فکر کرتے یا ان کے دلوں پر تالے پڑے ہوئے ہیں۔ یعنی جو بندے قرآن پر غور و فکر نہیں کرتے ان کی مثال ایسی ہے جیسے کہ ان کے دلوں پر قفل چڑھے ہوئے ہوں، تالے پڑے ہوئے ہوں۔ جس مکان پر قفل پڑا ہوتا ہے وہ مکان کھلتا نہیں ہے، نہ ہی کسی کے لیے ایکسیسیبل ہوتا ہے۔ وہی معاملہ ان لوگوں کا ہے جو قرآن میں غور و فکر نہیں کرتے۔ یعنی اللہ تعالیٰ کی طرف سے باضابطہ ترغیب دی جا رہی ہے کہ لوگ قرآن میں تدبر کریں اور حق پہچانیں، یعنی حق کو پہچاننے کے لیے ضروری ہے کہ قرآن میں غور و فکر کیا جائے۔ کتاب اللہ میں تدبر کا فائدہ یہ ہے کہ بندہ اس کے ذریعے سے درجہ یقین تک پہنچ جاتا ہے اور اسے معلوم ہو جاتا ہے کہ اللہ کا کلام ہے۔ یعنی کسی اور سے سن کے ایمان لانا ایک اور بات ہے، لیکن غور و فکر کرتے ہوئے درجہ یقین تک پہنچ جانا کہ بے شک اللہ کا کلام ہے، یہ اور بات ہے، اور اس سے یہ فائدہ ہوتا ہے کیونکہ اسے صاف نظر آتا ہے کہ اس کی آیت ایک دوسرے کی تصدیق اور موافقت کرتی ہے۔ یعنی قرآن کی آیات ایک دوسرے کو سپورٹ کرنے والی ہیں، ایک دوسرے کو کنفرم کرنے والی ہیں۔ غور و تدبر سے معلوم ہوتا ہے کہ قرآن کامل ہے، یعنی کمپلیٹ ان اٹ سیلف ہے، اور ایک ایسی ہستی کی طرف سے نازل کیا گیا ہے جس کے علم نے تمام امور کا احاطہ کر رکھا ہے۔ یعنی قرآن ایک ایسا کلام ہے جس میں ہر ایسپیکٹ آف لائف کو ڈسکس کیا گیا ہے، اور اللہ کی تخلیق کو بھی من جملہ ڈسکس کیا گیا ہے، ماضی، حال، مستقبل کی رہنمائی دی گئی ہے۔ اتنا مکمل کلام کسی انسان کا نہیں ہو سکتا۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَوْ كَانَ مِنْ عِنْدِ غَيْرِ اللَّهِ لَوَجَدُوا فِيهِ اخْتِلَافًا كَثِيرًا، اگر یہ قرآن اللہ تعالیٰ کے سوا کسی اور کی طرف سے ہوتا تو یقیناً وہ اس میں بہت اختلاف پاتے، چونکہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے اس لیے اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے۔ یعنی عموماً کوئی انسان کا کلام ہوتا تو اس میں کئی خامیاں ہوتے، کئی جگہ کلام ایک دوسرے کو کانٹراڈکٹ کرتا، اور کئی غلطیاں اس طرح سے ہوتے کہ ایڈیشن آفٹر ایڈیشن پرنٹ کرنا پڑتا۔ لیکن قرآن چونکہ اللہ کا کلام ہے، وہ منزہ کلام ہے، خامیوں سے پاک کلام ہے، اس میں کوئی خامی نہیں، کوئی چھوٹ نہیں، کوئی کانٹراڈکشن نہیں۔ چنانچہ اس پاک کتاب کا ایسی متضاد باتوں سے بچا ہونا اس سچائی کی صاف دلیل ہے کہ اللہ قادر و مطلق کا کلام ہے۔ اسی لیے مضبوط ایمان والے مومنین کا قول بیان کیا گیا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم اس پر ایمان لائے، یعنی جو بندہ مومن ہے وہ پکار اٹھتا ہے کہ قرآن من جملہ بے شک اللہ ہی کی طرف سے ہے۔ آمنا بہ کل من عند ربنا، ہم اس پر ایمان لائے، یہ سب ہمارے رب کی طرف سے ہے۔ یعنی قرآن من جملہ اللہ کی طرف سے، تمام آیتیں اللہ ہی کی طرف سے ہیں، یعنی متشابہ کو محکم کی طرف لوٹا دیتے ہیں۔ یعنی قرآن میں بعض آیتیں ایسی ہیں جن کے
माने पढ़कर बाज लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, उनको मुतशाबह कहते हैं। और बाज ऐसी आयतें हैं जो मुहक्कम है, यानी जिनके माने हर एक के लिए बहुत ही क्लियर टू अंडरस्टैंड है, उनको मुहक्कम आयतें कहा जाता है। जो मोमिन बंदे मजबूत ईमान के होते हैं वो मुतशाबह को मुहक्कम की तरफ लौटा देते हैं, यानी हर मुतशाबह आयत पर ऐसे यकीन रखते हैं जैसे हर मुहक्कम आयत पर यकीन रखते हैं और हिदायत पा लेते हैं। और जिन लोगों के दिलों में कजी है, बदनीयती है, वो मुहक्कम मुतशाबह की तरफ मोड़ तोड़ करके गुमराह हो जाते हैं। यानी जिनके दिल में कजी है, नियत सही नहीं है, खुद भटकना चाहते हैं, लोगों को भटकाना चाहते हैं, वो मुहक्कम आयतों में भी कंफ्यूजन क्रिएट करने की कोशिश करते हैं और उनको भी मुतशाबह आयतों में शुमार करके खुद भी भटकते हैं और दूसरों को भी भटकाते हैं। यही वजह है जो अल्लाह ताला ने पहले सही मिजाज वालों की तारीफ की और दूसरे किस्म के लोगों की बुराई बयान फरमाई। एक हदीस देखें इस सिलसिले में। सैयदना अब्दुल्लाह बिन उमरो रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि मैं दोपहर के वक्त हाजिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुआ तो बैठा ही था कि एक आयत के बारे में दो शख्सों के दरमियान इख्तिलाफ हुआ। उनकी आवाज़ें ऊंची हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुमसे पहली उम्मतों के हलाकत का बास सिर्फ उनका किताब अल्लाह का इख्तिलाफ करना ही था। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास दो अफराद आए जो आपस में कुरान में इख्तिलाफ कर रहे थे, यानी कुरान की किसी आयत पर इख्तिलाफ कर रहे थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि पिछली उम्मतें इसीलिए हलाक हुई चूंकि उन्होंने अल्लाह के कलाम में खामी ढूंढने की कोशिश की, आयतों को एक दूसरे के खिलाफ बताया। एक तफसीली हदीस देखें इसी सिलसिले में। उमरो बिन शुआयब से मरवी है कि मैं और मेरे भाई एक ऐसी मजलिस में शामिल हुए कि उसके मुकाबले में सुर्ख ऊँटों का मिल जाना भी इसके पासंग बराबर, पासंग यानी वो पत्थर या कोई और चीज जो तराजू के पल्लों को बराबर करने को रखते हैं, यानी एक मामूली पत्थर उसके बराबर भी कीमत नहीं रखता। हम दोनों ने देखा, यानी एक बहुत ही अहम मजलिस में हजरत उमरो बिन शुआयब और उनके भाई शामिल हुए। वहाँ देखे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरवाजे पर चंद बुजुर्ग सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम खड़े हुए हैं। हम अदब के साथ एक तरफ बैठ गए। उनमें कुरान करीम की किसी आयत की बाबत मुज़ाकिरा हो रहा था, यानी एक डिस्कशन हो रहा था कुरान की कोई आयत को लेकर जिसमें इख्तिलाफी मसाइल भी थे। आखिर बात बढ़ गई और जोर जोर से आपस में बातचीत होने लगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे सुनकर सख्त गज़बनाक होकर बाहर तशरीफ लाए। चेहरा मुबारक सुर्ख हो रहा था। उन पर मिट्टी डालते हुए फरमाने लगे, खामोश रहो, तुमसे अगली उम्मतें इसी बात तबाह व बर्बाद हो गई कि उन्होंने अपने अंबिया से इख्तिलाफ किया और किताब अल्लाह की एक आयत को दूसरी आयत के खिलाफ समझा। याद रखो, कुरान की कोई आयत दूसरी आयत के खिलाफ उसे झुटलाने वाली नहीं, बल्कि कुरान की एक एक आयत एक दूसरे की तस्दीक करती है। तुम जिसे जान लो अमल करो, जिसे ना मालूम कर सको उसके जानने वाले के लिए छोड़ दो। यानी एक मरतबा सहाबा कराम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकान के बाहर कुरान की किसी आयत को लेकर इख्तिलाफ कर रहे थे और उनकी आपसी बहस बहुत बुलंद हो गई। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मकान के बाहर आए और बहुत ही गज़बनाक हुए उनकी आपसी बहस को सुनकर और फरमाया कि कुरान की कोई आयत किसी दूसरी आयत की तकज़ीब नहीं करती, झुटलाती नहीं, बल्कि तस्दीक करती है, कंफर्म करती है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी बताया कि पिछली उम्मतों में जो बिगाड़ पैदा हुआ उसकी एक अहम वजह यही थी कि वो अल्लाह की किताबों में इस तरह की खामियां ढूंढने की कोशिश करते थे। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पर ये भी फरमाते हैं कि कुरान के माने अगर तुम्हें क्लियर हो तो ठीक है, अगर तुम्हें माने ठीक से मालूम ना हो तो किसी आलिम से उसके सिलसिले में रहनुमाई लो। यानी उलमा ये बात जानते हैं कि कुरान की आयतें एक दूसरे की तरदीद नहीं करती। कुरान में इख्तिलाफ मालूम हो तो उसकी वजह कम फहमी और कम इल्मी है। यानी हम में से कोई ऐसा है बंदा जो कुरान की आयतों में इख्तिलाफ देख रहा है, कंट्राडिक्शन देख रहा है, तो उसकी एक वजह यह है कि हमारी नॉलेज कम है, इनसफिशिएंट है और हमारी अंडरस्टैंडिंग एबिलिटी भी बहुत कम है। सरसरी नजर देखने से अगरचे कुरान में कुछ इख्तिलाफात नजर आते हैं, लेकिन उसकी वजह कुरान के जुमला मज़ामीन पर पूरी तरह मुत्तला ना होना होता है और इस किस्म के इख्तिलाफात का जवाब भी कुरान ही से मिल जाता है। यानी हम जैसे मामूली इंसान को अगर कुरान में इख्तिलाफ नजर आता है तो उसकी वजह हमारी लेस नॉलेज है, हमारी लेस एबिलिटी ऑफ अंडरस्टैंडिंग है। और अगर हम कुरान को सिर्फ सरसरी देखेंगे तो इस तरह के मसाइल हमारे सामने आएंगे। अगर कुरान का इल्म गहराई से हासिल करें तो ये इख्तिलाफात हमारे जहन से दूर हो जाएंगे। यहाँ एक तवील हदीस इस ज़मान में पेश की जाती है। यानी इस सिलसिले में एक हदीस भी है सही बुखारी में। सईद बिन जुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि एक शख्स सैयदना इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु के पास आया और कहने लगा, मैं तो कुरान में कई इख्तिलाफात की बातें पाता हूँ। मसलन पहला सवाल था, एक आयत में है फला अंसाबा बैनहुम यौमइज़िन वला यतसाअलून कि क़यामत के दिन उनमें कोई रिश्ता हायल ना रहेगा और न वो एक दूसरे को पूछेंगे, कोई सवाल नहीं करेंगे। यानी इंसान इस तरह रहेंगे क़यामत के दिन जैसे उनके बीच कोई रिश्ता ही नहीं था।
اور دوسرے مقام پر ہے وَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَسَاءَلُونَ، ان میں سے کچھ ان کے سامنے آ کر ایک دوسرے سے سوال کریں گے۔ سیدنا ابن عباس رضی اللہ عنہ نے جواب میں فرمایا فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ، پس کوئی رشتہ حائل نہ رہے گا۔ یہ اس وقت کا ذکر ہے جب پہلی دفعہ سور پھونکا جائے گا اور آسمان و زمین والے سب بے ہوش ہو جائیں گے۔ اس وقت نہ کوئی رشتہ ناتا رہے گا اور نہ ایک دوسرے سے کچھ بھی پوچھنے کا ہوش ہوگا۔ اور دوسری آیت میں جو ایک دوسرے سے سوال کرنے کا ذکر ہے یہ دوسرے نفخہ سور کے بعد ہوگا، یعنی دوسری بار جب سور پھونکا جائے گا، جب لوگ خبروں میں سے اٹھ پڑیں گے، تب کا یہ واقعہ ہے کہ وہ لوگ ایک دوسرے سے پوچھنے لگیں گے۔ وہ شخص کا دوسرا سوال تھا، ایک آیت میں ہے وَلَا يَكْتُمُونَ اللَّهَ حَدِيثًا، وہ اللہ سے کوئی بات چھپا نہ سکیں گے۔ اور دوسری آیت میں ہے کہ قیامت کے دن مشرکین کہیں گے وَاللَّهِ رَبِّنَا مَا كُنَّا مُشْرِكِينَ، اللہ کی قسم ہم شرک نہیں کیا کرتے تھے، گویا وہ اصل بات چھپائیں گے۔ یعنی یہ دو آیتوں میں وہ شخص کانٹراڈکشن بتانے کی کوشش کر رہا ہے کہ ایک آیت میں تو یہ کہا جا رہا ہے کہ لوگ اللہ سے کوئی بات چھپا نہیں سکیں گے، یعنی حق بات چھپا نہیں سکیں گے، اور دوسری بات میں یہ پلاننگ ہو رہی ہے کہ مشرک اللہ سے حق بات چھپانے کی کوشش کریں گے۔ تو اس سلسلے میں کیا تفصیل ہے؟ سیدنا ابن عباس رضی اللہ عنہ نے جواب میں فرمایا قیامت کے دن جب اللہ تعالیٰ مومنوں کے گناہ بخش دے گا تو مشرک آپس میں صلح کریں گے کہ چلو ہم بھی جا کر کہہ دیتے ہیں کہ ہم مشرک نہیں تھے، تو اللہ تعالیٰ ان کے منہ پر مہر لگا دے گا اور ان کے ہاتھ اور پاؤں بولنا شروع کر دیں گے اور انہیں معلوم ہو جائے گا کہ اللہ سے کوئی بات چھپائی نہیں جا سکتی۔ یہی وہ وقت ہوگا کہ جب کافر یہ آرزو کریں گے کہ کاش وہ دنیا میں مسلمان ہوتے۔ اس شخص کا تیسرا سوال تھا، اللہ تعالیٰ نے ایک جگہ فرمایا أَأَنْتُمْ أَشَدُّ خَلْقًا أَمِ السَّمَاءُ بَنَاهَا رَفَعَ سَمْكَهَا فَسَوَّاهَا وَأَغْطَشَ لَيْلَهَا وَأَخْرَجَ ضُحَاهَا وَالْأَرْضَ بَعْدَ ذَلِكَ دَحَاهَا۔ اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ آسمان کی پیدائش زمین سے پہلے ہوئی، اور سورہ حامیم سجدہ میں فرمایا قُلْ أَإِنَّكُمْ لَتَكْفُرُونَ بِالَّذِي خَلَقَ الْأَرْضَ فِي يَوْمَيْنِ وَتَجْعَلُونَ لَهُ أَنْدَادًا ذَلِكَ رَبُّ الْعَالَمِينَ۔ اس آیت سے یہ معلوم ہوا کہ زمین آسمان سے پہلے پیدا ہوئی، یعنی وہ شخص دو آیتوں کو کوٹ کر رہا ہے اور یہ سمجھ رہا ہے کہ اس پہلی آیت میں اللہ نے آسمان کی پیدائش زمین سے پہلے ہونے کا ذکر کیا اور دوسری آیت میں زمین کی پیدائش آسمان سے پہلے ہونے کا ذکر کیا ہے۔ سیدنا ابن عباس رضی اللہ عنہ جواب میں فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ نے پہلے زمین کو 2 دن میں پیدا کیا، پھر آسمان کی طرف متوجہ ہوا تو اگلے 2 دنوں میں ان کو 7 آسمان بنایا، اس کے بعد زمین کو پھیلایا، اور زمین کا پھیلانا یہ ہے کہ اس سے پانی نکالا، گھاس چارہ پیدا کیا، پہاڑ جانور اور ٹیلے وغیرہ اگلے 2 دنوں میں بنائے۔ اس طرح زمین و آسمان کی پیدائش 6 دنوں میں مکمل ہوئی، اور 4 دن یعنی 2 ابتدائی اور 2 آخری زمین کی پیدائش اور اسے سنوارنے میں لگے۔ اس کو ہم اس طرح سے سمجھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں کہ اس نے کائنات کو 6 دنوں میں بنایا۔ ہمارے ایسٹرونومرز کہتے ہیں کہ کائنات 13.8 بلین ایئرز میں بنی ہے، تو اس سے ہم یہ اندازہ لگاتے ہیں کہ اللہ کا ایک دن 13.8/6 بلین ایئرز یعنی 2.3 بلین ایئرز کا ہے۔ اور ایک بات اور بھی ذہن میں رکھیں، اللہ تعالیٰ کائنات کی تخلیق کو بھی آسمان ہی کی تخلیق فرماتے ہیں، اور آسمانوں کی تخلیق کو بھی آسمان ہی کی تخلیق کہا گیا ہے۔ یہ بات کو ذہن میں رکھتے ہوئے یہاں دیکھیں کہ جب کائنات بننا شروع ہوئی تو شروع کے 2 دن بیسک اسٹرکچر بن گیا، جس کو کہا جاتا ہے کہ آسمان کا پریلیمنری شیپ بنا دیا گیا۔ اب اس کے بعد زمین کی تخلیق شروع ہوئی پیراللی۔ شروع کے 2 دنوں میں زمین ایک لاوا بال کی طرح تھی، مولٹن ماس تھا، پھر بعد کے 2 دنوں میں وہ ٹھنڈی ہونے لگی، اس میں پانی، پہاڑ، ہریالی، پودے، شجر، پرندے، مچھلیاں اور دوسری مخلوق اللہ نے پیدا کیا۔ تو اس طرح سے شروع کے 2 دنوں میں زمین آگ کے گولے کی طرح تھی، اور پھر وہ ٹھنڈی ہو کر اس کی فرنیشنگ ہونے لگی۔ تو زمین کی تخلیق کے لیے 4 دن جملہ لگے ہیں، لیکن یہ جو یونیورس کا کریشن تھا، جو بیسک اسٹرکچر یہاں تک بن چکا تھا، جس کو آسمان بھی کہا گیا قرآن میں، اس کی کمپلیٹ فرنیشنگ ہونے کے لیے مزید 4 دن لگے۔ اور یہ بھی یاد رکھ لیں کہ زمین اور آسمان دونوں بھی یونیورس ہی کا حصہ ہیں، اس لیے ان دونوں کے پیرالل کریشن کو قرآن میں اللہ تعالیٰ نے اس طرح سے ڈسکرائب کیا۔ تو لوگ یہ غلط فہمی میں رہتے ہیں کہ اللہ نے کبھی آسمان کی پیدائش کا ذکر پہلے کیا تو کبھی زمین کی پیدائش کا ذکر پہلے کیا، بلکہ یہ ہے کہ یہ دونوں پیرالل شیپ لیتے رہے، فارم ہوتے رہے، اور آخر میں ان کا کمپلیشن مکمل ہوا جب انسان کو یہاں بھیجا گیا۔ وہ شخص کا چوتھا سوال تھا وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا عَزِيزًا حَكِيمًا سَمِيعًا بَصِيرًا، اس طرح سے قرآن میں آیا ہے کئی مقامات پر۔ ان سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان صفات سے زمانہ ماضی میں موصوف تھا مگر اب نہیں، چونکہ لفظ کانا عموماً پاسٹ ٹینس کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ تو یہ شخص سوال کرتا ہے کہ چونکہ لفظ کانا استعمال ہوا ہے تو اس سے یہ پتا چلتا ہے کہ یہ صفات اللہ تعالیٰ میں ماضی میں تھی، حال میں نہیں، یہ سوال کر رہا ہے۔ تو سیدنا ابن عباس رضی اللہ عنہ نے جواب میں فرمایا
लफ्ज़ काना का मतलब ये है कि अल्लाह ताला की ये सिफात अज़ली हैं। यहाँ पर सिर्फ पास्ट टेंस के लिए नहीं बल्कि प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस के मानों में इस्तेमाल होता है कि माजी में भी अल्लाह में ये सिफात थी, हाल में भी है और मुस्तकबिल में भी रहेंगी। यानी ये इटरनल सिफात है, चूंकि अल्लाह की ज़ात इटरनल है और ये सब उसके नाम है। यानी वो हमेशा से इन सिफात का मालिक है और हमेशा रहेगा। वो जो चाहे कर सकता है। इतनी तवील हदीस है जो सही बुखारी में स्पेसिफाइड है। कोई आपको इख्तिलाफ ना रहा और वो भी कैसे सकता है जबकि सारा कुरान उसी की तरफ से नाजिल हुआ। यानी वो शख्स के जहन के 4 इख्तिलाफात को हजरत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु ने इस तरह से दूर किया। अगर कोई भी बंदे को इस तरह से जहन में इख्तिलाफात आते हैं कुरान के सिलसिले में तो उसको चाहिए कि किसी बासलाहियत आलिम के पास जाए और अपने इख्तिलाफात को दूर करे। अहम नुकात देखें इस तफसीर के। कुरान के मुख्तलिफ मुकामात पर अल्लाह ने इंसानों को उसके कलाम में गौर व फिक्र की दावत दी है। गौर व फिक्र से ही इंसान के लिए रहनुमाई के दरवाजे खुलते हैं, रब हकीकी की पहचान होती है, रब की रजा हासिल करने के रास्ते सुझाई देते हैं, उन पर चलने की तौफीक भी अता होती है। गौर व फिक्र ही से हकीकी दुश्मन की भी पहचान होती है और उसके बताए रास्तों से बचा जा सकता है। कुरान पर गौर करने से बात समझ में आती है कि उसकी आयत में कोई इख्तिलाफ नहीं है और न ही किसी किस्म की कोई खामी है। ये इस बात की दलील है कि ये कलाम इलाही है, न कि इंसान का कलाम है। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।